तुम इस चक्करों में नहीं पड़ने वाले, ना तुम ये कर सकते हो, ना तुम इनिशिएटिव ले सकते हो। ये मैं बड़ी हिम्मत के साथ तुम्हें बात कह रहा हूँ। जी, एक रिश्ते के बारे से आपको मशवरा था मेरे लिए। आपके लिए मजहर, पूरा नाम क्या आपका? मजहर सलीम। मजहर सलीम। सलीम आपके वालिद हैं? जी जी। अच्छा ठीक है, फरमाइए। तो वो उनका जो प्रपोजल है उनका नाम है महविश। अच्छा जरा स्पीकर बंद कर दो, स्पीकर पे ना बात करो यार। जी सर, जी जी। महविश। पूरा नाम? उनका नाम महविश है। पूरा पूरा? बस इतना ही मुझे मालूम। इतना ही नाम है। तुम्हारी अपनी दिलचस्पी है? जी सर। हाँ, तुम्हारी ज्यादा है या दूसरी पार्टी की ज्यादा है? उसकी भी है, हम दोनों मतलब उनकी मुलाकात हमारे घर में ही हुई है आमने सामने। अच्छा मजहर देख, इसमें मैं ये नहीं कह सकता कि ना करो, ये नहीं मैं कह सकता, लेकिन शख्सियतें दोनों बहुत मुख्तलिफ हैं। आप बुनियादी तौर पर, मैंने इसलिए पूछा कि ज़्यादा किसकी तरफ से बढ़ावा है। आप ये बढ़ावा करने जोगे नहीं हो, माफ़ी के साथ कह रहा हूँ यार। तुम इस चक्करों में नहीं पड़ने वाले, ना तुम ये कर सकते हो, ना तुम इनिशिएटिव ले सकते हो। ये मैं बड़ी हिम्मत के साथ तुम्हें बात कह रहा हूँ। लेकिन क्योंकि तुम्हारे पास अपॉर्चुनिटी है ना, इसलिए तुम इसको करना चाह रहे हो। तुम कर लो तो ये बराबर का होगा। जी जी। यानी कि ये नहीं हो सकता कि तुम इसमें बहुत कंफर्टेबल हो, ये भी नहीं हो सकता कि तुम बहुत ज़्यादा इसमें तकलीफ़ में रहो, लेकिन ये एक पीस और स्ट्रेस के दरमियान जो जंगो जदल है ना, वो चली रहेगी, क्योंकि इंडिपेंडेंस की तरफ रुझान ज़्यादा होगा इस रिश्ते में खातून का। इसमें एक और भी जो बात आपके इल्म में लाने वाली थी, वो ये कि उनकी असल में जो इशू आ रहा है वो ज़्यादा उनकी 3 बेटियां हैं और उनकी जो वालदा है, बच्चों की नानी जो है, वो कहती है कि तीनों बेटियों को आप अडॉप्ट करें। हमने उनसे पहले एक बेटी के बारे में कहा। देखो मैं उलमा की तरफ देखे बगैर ये बात तो मैं कह रहा हूँ, क्योंकि इन्होंने कोई और मशवरा दे दिया ना तो मैं फंस जाऊंगा फिर। जी जी ठीक है रोना यार, खुदा देख ये कोई ट्रेड है, ये कोई बाटर ट्रेड है। 3 बच्चियां नहीं, 4 औरतों की जिंदगी का सवाल है। जी जी। सो इस तरह मेरे भाई, मेरे ख्याल में इस पंगे में ना पड़। ठीक हो। अल्लाह से दुआ करके अल्लाह उनके नसीब को बेहतर करे और उनको एक ऐसा रिश्ता मैसर हो जो उन बच्चियों को मुकम्मल तौर पे अडॉप्ट कर सके। अच्छा ये बात बताइएगा शामिल कि बच्चियों को अडॉप्ट करने वाला जो वालिद होगा वो उनका महरम होगा? ज़ाहिर है शादी के बाद इनको रबाइब कहते हैं, रबीबा। उसके साथ अब्दी तौर पे निकाह हराम हो जाता है शादी के बाद। निकाह करने के बाद जब चाहे वो माँ को तलाक दे दे, हाँ, चाहे मालदा को तलाक हो जाए, अगर हलवत होगी हो तो वो रबाइब है हमेशा के लिए। वो बच्चियाँ शादी नहीं कर सकती, वो बच्चियों के साथ उस बाप की शादी नहीं हो सकती। यानी कि ये शरन तौर पे ठीक है। हाँ, शरी तौर पे जैसे ये उनके साथ निकाह करेंगे और हलवत हो जाएगी तो वो उनकी महरम हो जाएगी, इसमें कोई मसला नहीं। लेकिन मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है इस सिचुएशन के बारे में कि जब 2 दिलों में मोहब्बत पैदा हो जाए तो मुसलमान उम्मत के ऊपर सबसे बेहतरीन और पकीदा जो चीज़ है वो निकाह है। बेशक दोनों को मिलाने के लिए अगर मोहब्बत पैदा हो जाए, हो गई है, तो निकाह सबसे बेहतरीन है। और निकाह कोई छोटी इस्लाम का शियार नहीं है। हाँ। हजरत मूसा ने एक निकाह की खातिर 10 साल का हक महर खिदमत का मुकर्रर किया, 10 साल खिदमत की। तो ये अगर आप इनको ये यार, हमें अल्लाह ने कितनी अच्छी बीवियां दी हैं, उन्होंने हमें 10 साल मेहनत नहीं करवाई। नहीं वो इन्होंने पहले किया था मूसा ने ना, हम निकाह के बाद कई साल करते हैं। तो बहरहाल अगर बच्चियों की कफालत करेंगे तो ये बिलाल भाई सवाब का काम। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। क्या नाम भाई आपका? जी जरा एको ना करना, ये स्पीकर बंद कर देना फिर बात करना बेटा। स्पीकर बंद है। अच्छा मेरा बेटा किसी खुली जगह पर आ जाओ, टीवी बंद कर दे। टीवी नहीं है, मैं गली में खड़ा हुआ। अच्छा अच्छा माशाल्लाह, इससे खुली जगह और अब क्या हो सकती है? हुक्म। अच्छा ऐसा है, एक तो मेरी बीवी की तबीयत ना बहुत खराब रहती है। बीवी का नाम मेरे बेटे? फरजाना खानम। फरजाना की तबीयत खराब रहती है। फरजाना को आपको लगता है कोई रूहानी मसला है? ऐसा ही लगता है। अच्छा उसका मुझे एक चीज बता सकते हो कि तुम्हें किस बात ने इस शक पे डाला कि रूहानी मसला है? वो ये है कि मुझे बाबा के पास ले जाओ, मुझे दम करा दो, मुझे किसी ने वो कर दिया, मुख्तलिफ बीमारियां, यानी कि ठीक रहती नहीं है। मैं 7-8 साल हो गए,
طبیعت ان کی خراب ہی رہتی ہے، کبھی ٹانگ میں درد تو کبھی. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ، آپ نے فرزانہ کو کبھی خوشحال طبیعت میں دیکھا ہے؟ بہت کم. تمہیں بیماری سمجھ آتی ہے؟ یہ بیماری ہے. مجھے سمجھ آتی ہے. انسان اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے، جہاں شکر گزاری نہ ہو وہ بیماری ہے. یہ سمجھ میں آتی بات؟ کیا کہہ رہے؟ اچھا میرا کام نا اصل میں بہت کام کرتا ہوں، میرا جرابوں کا کاروبار ہے، تو لیکن میں اتنا کام کر کے بھی جب اینڈ پہ دیکھتا ہوں میرے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. حافظ میں حافظ صاحب سے آپ کو وظیفہ لے کے دیتا ہوں، آپ نے فون بند کر دینا ہے اور ٹیلی ویژن پہ آپ نے وظیفہ سننا ہے، ایک تو فرزانہ کی صحت کے لیے اور ایک ان کے کاروبار کے لیے. بلال بھائی بنیادی طور پہ صحت کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے سورت نازل کی ہے، سورت شفا جس کو کہا جاتا ہے، وہ سورت فاتح ہے. سورہ فاتح 41 مرتبہ یہ فجر کی سنتوں کے بعد پڑھیں، سنت اور فرض کے درمیان. سنتوں اور فرض کے درمیان پڑھیں. 7 دن میں فرق محسوس ہوگا، اور رزق حلال فراق کے لیے استغفار سے بہتر کوئی وظیفہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اللہ تعالیٰ ایک استغفار کی ایک تسبیح کے بدلے میں، یعنی انسان بیٹھا بیٹھا 1 منٹ میں 100 سے زیادہ کیا پڑھنا، کیا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، صرف یہی پڑھتے رہے، صرف یہی پڑھتے رہے. یا استغفار کے جو باقی دیگر وظائف، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اچھا یہ ویسے بڑی اندھیروں سے لانے والی آیت ہے. بے شک یہ استغفار کی آیتیں ساری کی ساری استغفار کی لکھی ہوتی ہیں کتابوں میں. استغفار کریں تو اللہ کے فضل و رحمت سے بارشیں آپ کی مرضی سے ہوں گی، اولاد آپ کو وافر ملے گی. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں عجیب بات کی ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ گھر اور باغات نہیں دے گا، بلکہ ان کو راستہ اور پیراستہ بھی خود کر دے گا، یعنی ڈیکوریشن بھی اپنی طرف سے فراہم کرے گا. استغفار کریں اور سورت فاتحہ پڑھیں، یہ مسائل حل ہو جائیں. فرزانہ سورہ نوح کی آیات ہے جس میں واضح طور پر خالق کائنات نے یہ احکام دیے ہیں، بارش کا بھی، اولاد کا بھی، کثرت ہے مال کا بھی. استغفار کے ساتھ استغفار پورا پڑھے تو بہت زیادہ بہتر ہے. استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، اور اس کے ساتھ درود شریف جو ہے وہ ضرور پڑھے. اچھا یہ شرط ہے کیونکہ درود ایک ایسی عبادت ہے جسے اللہ ہر صورت میں قبول فرماتا ہے، اور دعا کے اول و آخر میں اگر درود پڑھ لے تو خالق فرماتا ہے میں نے اس کے دعا کا پہلا حصہ بھی قبول کر لیا، آخری بھی کر لیا، درمیان کا نہ کرو تو مجھے شرم آتی ہے. تو اس درود کے صدقے میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بندے گناہگار بندوں کی دعاؤں کو یقیناً قبول فرماتا ہے. پھر وہ تو حکم دے رہا ہے نا، وہ دنیا تجب لکم، جو کہہ رہا ہے کہ دعا مانگو تو وہ قبول کیوں نہیں کرے گا؟ جی وہ بے اختیار نہیں ہے. میں اگر ایک وعدہ کر لوں میں بے اختیار ہو سکتا ہوں، نہیں کر سکتا، لیکن خدا تو قادر مطلق ہے نا، جو وہ خود حکم دے رہا ہے کہ تم مانگو تو صحیح میں عطا کروں گا. ہاں کبھی وہ عطا نہیں کرتا، ایسی چیز جس کے انجام سے انسان بے خبر ہوتا ہے، اس پہ بھی انسان کو شکر ادا کرنا چاہیے. کبھی قبول کرتا ہے، بڑی تاخیر سے قبول کرتا ہے، جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام، زکریہ کی دعائیں ہیں، وہ اس لیے کہ اللہ کو مانگنا اتنا پسند آ جاتا ہے کہ میرا بندہ مانگتا رہے اور میں سنتا رہوں. تو یہ ادائیں ہیں مختلف خالق کائنات کو بندے کی جو پسند آ جاتی ہیں، لیکن استغفار اور درود مل کے دونوں اگر پڑھی جائے تو اس سے محمد عامر ہمارے ساتھ. جی